अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व अज़वाजिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। बाबुल गुस्ली व हुक्मिल जुनुब। इस बाब में गुस्ल के अहकामात ज़िक्र किए जाएंगे और जो जुनबी आदमी के अहकामात हैं उनका बयान किया जाएगा। अन अबी सईदिन खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल माउ मिनल मा रवाहु मुस्लिम व असलुहु फ़िल बुखारी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मादा मनविया का पानी निकलने की वजह से पानी का इस्तेमाल करना लाजम हो जाएगा। यानी इस हदीस में जो अलमा, पहला अलमा का लफ्ज़ है, इससे मुराद है आम पानी, और जो दूसरा मा का लफ्ज़ है इससे मुराद है ख़ास पानी यानी मादा मनविया। यानी मादा मनविया अगर किसी इंसान का निकल आए तो उसके लिए फिर पानी का इस्तेमाल करना लाजमी है, ज़रूरी है। क्या मतलब है? यानी लाजमी तौर पर वो गुस्ल करेगा, गुस्ल जनाबत करेगा। असल में इस हदीस का पस मंज़र ये है कि शुरू इस्लाम में ये हुक्म था, अगर कोई आदमी अपनी बीवी से जिमा कर रहे और उसका इंजाल नहीं हुआ तो उसके लिए गुस्ल करना ज़रूरी नहीं था। यानी बाद में ये हुक्म मनसूख हो गया, उसके बाद फिर और हुक्म दिया गया, वो अभी इंशाअल्लाह मैं उसकी वजाहत करता हूँ। तो बाद लोगों ने कहा ये जो हदीस है ये मनसूख है। यानी बाद मुहद्दिसीन ने कहा ये हदीस जो है ये मनसूख है, और बाद ने कहा ये हदीस इhtlam के बारे में है। यानी अगर किसी आदमी को इhtlam हो जाता है तो ज़ाहिर बात है इhtlam में भी इंसान का मादा मनविया निकल आता है, तो बाद में उसके लिए पानी का इस्तेमाल करना ज़रूरी है, यानी उसे गुस्ल जनाबत करना पड़ेगा। बाद लोगों ने कहा कि ये जो हदीस है इसका ताल्लुक़ बीवी से जिमा करने के बारे में है, तो ये हुक्म अब मनसूख हो चुका है। अब नासख हुक्म कौन सा है? अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा जलसा अहदुकुम बैना शुआबिहल अरबा सुम्मा जाहदहा फ़क़द वाजबल गुस्ल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से कोई बीवी से जिमा करता है तो उसके लिए गुस्ल करना लाजमी है, गुस्ल करना ज़रूरी है। व इल्लम युनज़िल, अगरचे उसे इंजाल ना भी हो, यानी बीवी से उसने जिमा किया है, इंजाल नहीं हुआ, तब भी उसके लिए गुस्ल करना ज़रूरी है। शुरू इस्लाम में ये हुक्म था, कोई आदमी बीवी से जिमा कर रहा है, अगर इंजाल नहीं हुआ तो गुस्ल करना उसके लिए ज़रूरी ना था, लेकिन ये हुक्म मनसूख कर दिया गया। बाद में अब जो नया हुक्म नासिख हुक्म आया उसमें यह कि बीवी से जिमा किया है, इंजाल हुआ है या नहीं हुआ, दोनों सूरतों में आपके लिए गुस्ल करना ज़रूरी है, गुस्ल करना लाजमी है। बाज़ अहादीस में वजाहत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा जावज़ल खितानुल खिताना फ़क़द वाजबल गुस्लु। जब ख़तना ख़तने से तजावुज़ कर जाए तो गुस्ल करना वाजिब हो जाता है। यानी खामन की शर्मगाह का ऊपर वाला हिस्सा, जिसको अरबी ज़ुबान में हशफा कहा जाता है, जब वो औरत की शर्मगाह में तजावुज़ कर जाए तो गुस्ल करना वाजिब है, गुस्ल करना ज़रूरी है, चाहे इंजाल हुआ है या इंजाल नहीं हुआ। अन उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अन्ना उम्मा सुलैम वहिया इमरत अबी तलहा। उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अबू तलहा सहाबी की बीवी जिनका नाम उम्मे सुलैम था, वो आपके पास आईं और कहने लगी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नल्लाह ला यस्तही मिनल हक़, अल्लाह ताला हक़ बात से नहीं शर्माता। जो शरई मसाइल हैं उनमें शर्म नहीं करनी चाहिए। यानी ऐसा ना हो कोई इंसान वो हराम करता रहे और वो शर्म में किसी आलिम से मसले न पूछे। तो जिन मसाइल का इल्म ना हो और वो शरई मसाइल हैं उनके बारे में सवाल करने का अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया है। फ़स्अलू अहल ज़िक्र इन कुन्तुम ला तालमून, अगर तुम्हें इल्म नहीं है तो आप अहले इल्म से सवाल कर लें, अहले इल्म से आप पूछ लें। तो वो अबू तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बीवी कहने लगी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मसला बताएं। फ़हल अलल मराती मिन गुस्ल इज़ा इhtalamat, अगर औरत को इhtलाम हो जाए तो क्या औरत भी गुस्ल करेगी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नाम इज़ा रातिल मा, अगर औरत का इस तरह मादा मनविया निकल आए, जब वो पानी देखे, पानी से मुराद है मादा मनविया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औरत भी गुस्ल करेगी, उसके लिए भी गुस्ल करना लाजमी होगा, ज़रूरी होगा। अनानसीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़िल मराती तराफ़ी मनामिहा मा यरा रजुल। अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर औरत ऐसा ख्वाब देखे जिससे उसे इhtलाम हो जाए, जिस तरह मर्दों को इhtलाम होता है, तो आपने फरमाया तक तासिलू, तो वो औरत गुस्ल करेगी, गुस्ल जनाबत करेगी। मुस्लिम शरीफ में इन अल्फाज का भी इजाफा है। उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाने लगी, वहल यकूनु हाज़ा,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا بھی ہوتا ہے، یعنی عورتوں کو مردوں کی بنسبت احتلام والا معاملہ بہت کم ہوتا ہے۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے یہ تعجب کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایسا بھی ہوتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعم، بالکل ایسا بھی ہوتا ہے۔ فمن این یکون شابہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ بچہ اپنے باپ کے مشابہ ہوتا ہے اور بعض اوقات بچہ اپنی ماں کے مشابہ ہوتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر عورت کا اس طرح یہ مادہ تولید کا نظام نہیں ہوتا تو بچہ اپنی ماں کے مشابہ کیسے ہوتا ہے؟ یعنی جس طرح مردوں کے اندر یہ نظام ہے، یعنی مادہ منویہ کا نظام جس طرح مردوں میں ہے اسی طرح عورتوں میں ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے تعجب پر آپ نے ان کو جواب دیا کہ اگر اس طرح کا معاملہ عورتوں میں نہیں ہوتا، یعنی احتلام وغیرہ کا معاملہ نہیں ہے، اس طرح مادہ منویہ کا نظام عورتوں میں نہیں ہے، تو بچہ ماں کے مشابہ کیسے ہو جاتا ہے؟ یعنی مراد یہ کہ اگر بچہ ماں کے مشابہ ہوتا ہے تو ظاہری بات ہے اس میں بھی اسی طرح کا نظام موجود ہے جس طرح مرد میں یہ مادہ منویہ کا نظام موجود ہے۔ بعض لوگ جب اس طرح کے مسائل سنتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اس طرح کی باتیں سننے سے تو بچے بے راہ روی کا شکار ہو جائیں گے۔ تو جب آپ کے بچے یونیورسٹیوں میں پڑھتے ہیں اور وہ بایو کا سبق پڑھتے ہیں، بایو کا لیکچر لیتے ہیں، وہاں پر تو ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں، حالانکہ یہ شرعی مسائل ہیں۔ شرعی مسائل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک بات واضح کر کے اپنی امت کو بتا دی ہے۔ تو شرع کے مسائل میں شرم نہیں ہے، کیونکہ یہ تو انسان کی ضرورت ہے۔ اس طرح کے معاملات انسان کی زندگی میں پیش آتے رہتے ہیں، تو ایسے مسائل میں کس چیز کی شرم ہے اور کس بات کا تعجب ہے؟ جو بے دین قسم کے لوگ ہوتے ہیں وہ ایسی باتوں پر اعتراض کرتے ہیں۔ دیکھیں جی، قرآن مجید میں ایسی باتوں کا ذکر ہے، حدیث میں ایسی باتوں کا ذکر ہے۔ ایسے لوگ آوارہ ذہن کے مالک ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے قرآن پر اعتراض کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر اعتراض کرتے ہیں۔ یہ جو مسائل ہیں انسان کی زندگی میں، یہ مسائل پیش آتے رہتے ہیں، انسان کو ان مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سارے مسائل جو شرعی مسائل ہیں، جو انسان کی ضرورت کے مسائل ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کے ساتھ ان کو بیان فرما دی ہے۔ ان عائشہ رضی اللہ عنہا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یغتسل من اربع۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم 4 کاموں کی وجہ سے غسل کیا کرتے تھے۔ من الجنابت، جنابت کی وجہ سے۔ نمبر 2 و یوم الجمعہ، جمعے والے دن۔ نمبر 3 ومن الحجامت، سنگی لگوانے کی وجہ سے، حجامہ کروانے کی وجہ سے۔ اور نمبر 4 ومن غسل المیت، میت کو غسل دینے کی وجہ سے۔ اس روایت میں ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جن 4 مقامات کا ذکر کیا ہے، تو غسل جنابت کرنا تو لازمی اور ضروری ہے۔ جمعے کے دن غسل کرنا اس کی بہت زیادہ تاکید ہے، یعنی اگر کوئی جمعے والے دن غسل کرتا ہے تو اچھا کرتا ہے، لیکن اگر کوئی غسل نہیں کرتا تو ایسا نہیں ہے کہ وہ گناہ گار ہو جاتا ہے، یعنی اس کی تاکید بہت زیادہ ہے، جمعے والے دن غسل کرنا چاہیے۔ اس طرح سنگی لگوانے کے بعد، حجامہ کروانے کے بعد بھی غسل کرنا مستحب ہے، لازمی اور ضروری نہیں ہے۔ اس طرح میت کو غسل دینے کے بعد بھی غسل کرنا مستحب عمل ہے، یعنی اگر کوئی آدمی میت کو غسل دیتا ہے بعد میں خود غسل کر لیتا ہے تو اچھا کرتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ اگر اس نے غسل نہیں کیا تو وہ گناہ گار ہوگا، یعنی یہ بھی مستحب عمل ہے۔